इजहात की पेशानी की रगें उभर आई और आंखें दहक कर अंगारे होने लगी। वो अपने बाजू फैलाकर घुटनों के बल जमीन पर बैठकर रोते हुए अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो गया। उसके रोने में शिद्दत थी। सजदे से सर उठाकर वह उठा और बेंच पर बैठ गया। उसका चेहरा सुर्ख हो गया था और शोलों की मानिंद दहकने लगा। मिट्टी बेंच पर मारकर वह शेर की तरह दहाड़ने लगा। हिजाब सहम कर खिड़की के पास आई और लॉन की तरफ देखा। सबाहत बड़बड़ाकर उठ बैठी और आयतल कुर्सी का विर्द करते हुए लॉन की तरफ गई। कैसी अजीब सी आवाज थी, लॉन से ही आई थी। वो यही सोच रही थी। उसने लॉन के चारों तरफ नजर दौड़ाई मगर वहां कोई नहीं था। सबाहत वापस अपने कमरे में चली गई। शायद वह आवाज मैंने नींद में सुनी होगी। अगले रोज हिजाब घर वालों से खफा खफा सी रही। ज्यादा वक्त उसने अपने कमरे में गुजारा। सबाहत हिजाब के रवैये से परेशान थी, लेकिन वह जानती थी कि वह अपनी माँ की नाफरमानी कभी नहीं करेगी, न ही मेहमानों के सामने कोई गलत रवैया इख्तियार करेगी। मेहमानों के आने का दिन भी आ गया। सब किचन में मसरूफ थे। सानिया ने हिजाब को छेड़ा। आज तो चाय के साथ बड़े मजे मजे की चीजें बन रही है। कौन आ रहा है हिजाब? हिजाब ने गुस्से से कहा, मुझे इस तरह का मजाक बिल्कुल नहीं पसंद। तहरीम दौड़ती हुई किचन में आई। वो लोग आ गए। हिजाब जाओ तुम अपने कमरे में और जल्दी से तैयार हो जाओ। तहरीम ने उसे धकेला। सबाहत ने हिजाब से चाय लाने का कहा। तहरीम और सानिया उन लोगों से पहले ही मिल चुकी थी। हिजाब ने दुपट्टा सर पर डाला और चाय अंदर ले गई। तहरीम और सानिया तो उनसे पहले ही मिल चुकी थी। हिजाब ने उन्हें चाय पेश की। माहौल बहुत खुशगवार रहा। मेहमान खवातीन खुश दिखाई दे रही थी। सबाहत ने कुछ देर बाद तीनों बेटियों को अंदर भेजा। खवातीन ने सबाहत को बताया कि हमें आपकी फैमिली बहुत पसंद आई है, मगर उम्र के लिहाज से हमारे बेटे के लिए सानिया सही है। उन लोगों ने सानिया को पसंद कर लिया था। उन्होंने उठते हुए कहा, आप अपनी बेटियों से मशवरा कर लें मगर हमें मायूस न करें। उनके जाने के बाद सबाहत की सारी खुशी हवा हो गई थी। सानिया और तहरीम सबाहत के पीछे पड़ गईं। क्या बात की लड़के वालों ने? अम्मी बताइए ना, उन्हें हिजाब पसंद आ गई क्या? सबाहत चिढ़कर बोली, जब तीनों बहनें जवान हो तो लोग रिश्ता मांगते हुए छोटी बड़ी नहीं देखते। क्या मतलब? सानिया और तहरीम ने एक दूसरे की तरफ हैरानी से देखा। सबाहत उठकर हिजाब के कमरे में चली गई। वह नमाज पढ़ रही थी। सबाहत वापस अपने कमरे में आई और नमाज पढ़ने खड़ी हुई। उसका दिल गम के बोझ से चूर चूर था। दुआ मांगते हुए रो पड़ी, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे सीधी राह दिखा दे, दुरुस्त फैसला करने की कुव्वत दे दे। मैं चाहती हूँ मेरी तीनों बेटियां अपने घर की हो जाएं। मेरे रब मुझे सुर्खरू कर दे। रात सब एक साथ बैठे हुए आराम से बातें कर रहे थे। सबाहत ने हिजाब की तरफ देखा। वह किसी परी की तरह खूबसूरत दिखाई दे रही थी। मेरी बेटी तो शहजादी है, पता नहीं लोगों की आंखों को क्या हो गया है। इस वक्त से डरती थी मैं। लड़की की उम्र के आगे इसकी खूबसूरती की अहमियत नहीं रहती। सबाहत ने हिजाब को सारी बात बता दी। तहरीम और सानिया भी सुन रही थी। मैंने फिलहाल उनसे सोचने के लिए वक्त मांगा है। सबाहत ने सर झुकाकर कहा, मुझे ये बात बिल्कुल बुरी नहीं लगी अगर उन्हें सानिया पसंद आ गई है, मगर शादी तालीम मुकम्मल होने के बाद होगी। हिजाब ने कहा। सबाहत ने दुखी आवाज में कहा, तुमने हमेशा अपनी जिद की वजह से अच्छे अच्छे रिश्ते ठुकराए हैं, वरना पहले बड़ी बहन की शादी होनी चाहिए। बस मैं सानिया के लिए ये रिश्ता कबूल कर रही हूँ। जो हालात हैं उसमें अगर वह लोग शादी का कहते हैं तो मैं हाँ कर दूंगी, तालीम पूरी हो या ना हो। हिजाब शकिस्ता लहजे में बोली, जो आपको बेहतर लगता है, आप जो बेहतर समझती हैं वह फैसला कर लें। सानिया और तहरीम के लिए ये बातें किसी बम फटने से कम नहीं थी। अगले दिन दोपहर के खाने के बाद सबाहत ने सानिया से बात की। उसने सानिया के आगे अपना दुखों से तार तार दामन फैला दिया। माँ की मजबूरियां समझते हुए सानिया ने हाँ कह दी। दोपहर के 3 बज रहे थे। घर में सब सो रहे थे। हिजाब दीवार से पुष्ट लगाए किसी गहरी सोच में गुम थी। दिल पर गम के बादल छाए हुए थे। आंखें बार बार छलक रही थी। उसका दिल चाह रहा था कि उसका कोई करीबी दोस्त हो जिससे वह अपना दुख बांटे, लेकिन ऐसी कोई दोस्त या ऐसा कोई मित्र उसका मौजूद नहीं था। उसकी जिंदगी में था ही नहीं। वो अपने कमरे से निकली और उसके कदम इसको इजहात के कमरे तक ले गए।
اس نے اजہاد کے کمرے پر دستک نہ دی، بس خاموشی سے وہاں کھڑی رہی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اندر جائے یا نہیں۔ اجہاد کو جیسے اس کے آنے کی خبر ہو گئی۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا۔ آپ، اتنا کہہ کر حجاب نے اجہاد کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ وہ خاموشی سے اندر جا کر بیٹھ گئی۔ اجہاد بھی اس کے پیچھے آ کر بیٹھ گیا۔ کیا بات ہے؟ اجہاد نے پوچھا۔ کچھ دنوں بعد ہمارے گھر میں خوشیوں کے شادیانے بجنے والے ہیں۔ تمہارا رشتہ پکا ہو گیا کیا؟ میرا نہیں اجہاد، ثانیہ کا۔ اجہاد نے حیرت سے کہا، ثانیہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے اور ابھی پڑھ بھی رہی ہے۔ حجاب نے اجہاد کی طرف دیکھا۔ اس لمحے وہ بہت اپنا لگا۔ وہ اداسی سے بولی، دیکھو، کسی نے ایک پل کے لیے بھی نہیں سوچا کہ ثانیہ اور تحریم کی تعلیم کے لیے میں نے اپنی ساری خوشیاں داؤ پر لگا دی۔ اتنا بڑا فیصلہ لیتے ہوئے ماں نے صرف اتنا کہا کہ تم نے اپنی ضد سے اچھے اچھے رشتے ٹھکرائے ہیں اور اب وقت آیا ہے کہ لوگ تمہاری عمر کا سن کر پیچھے ہٹنے لگے ہیں۔ میرے ارمانوں کا تو ثانیہ نے بھی نہیں سوچا۔ حجاب کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اجہاد بے چینی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور حجاب کے نزدیک بیٹھ کر اس کے آنسو صاف کیے۔ تم انسانوں کا یہی پرابلم ہے۔ تو حجاب کہنے لگی، کیوں؟ کیا تم انسان نہیں ہو؟ اوہ سوری، میرا مطلب ہے ہم انسانوں کا یہی پرابلم ہے کہ ہم صرف اپنے ارمانوں کا سوچتے ہیں۔ اگر تم خود کو ماں کی جگہ یا ثانیہ کی جگہ رکھ کر سوچو تو تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ وہ دونوں اپنی جگہ ٹھیک ہیں اور میں۔ حجاب کی آنکھوں سے آنسو گرا۔ اجہاد نے پھر سے اس کے آنسو صاف کیے اور بولا، تم بہت اچھی ہو، اپنی جگہ تم بھی صحیح ہو، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ سوائے والدین کے دنیا کا ہر رشتہ کھوکھلا ہے۔ جو آپ کی طرح مخلص لوگ ہوتے ہیں انہیں غم اور ٹھوکروں کے سوا کچھ نہیں ملتا۔ حجاب نے اجہاد کو دیکھا اور کہا، مجھے بھلے ٹھوکریں ملے مگر میں ماں اور بہنوں کے لیے جو ہو سکے گا وہ کروں گی۔ تم کہتے ہو ہم دوست ہیں، تم سے میں کچھ مانگوں تو دو گے؟ مجھ سے؟ اجہاد نے بے یقینی سے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا۔ ہاں، تم سے مانگوں گی۔ تو تم دو گے؟ یہ بتاؤ۔ اجہاد نے کہا، مانگو تو صحیح، مجھے ہر مشکل میں تمہارا ساتھ چاہیے، دو گے نا اجہاد؟ اجہاد حجاب کی یہ بات سن کر مسکراتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہنے لگا، زندگی کے ہر موڑ پر تمہیں جب بھی میری ضرورت ہوگی میں پہنچ جاؤں گا، کسی بھی مشکل میں کبھی بھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ حجاب کہیں کھوسی گئی۔ اجہاد مسکرا کر کہا، رات بہت ہو گئی ہے، اب اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ، مجھے نیند نہیں آئے گی اجہاد، حجاب نے بے دلی سے کہا۔ تو اجہاد نے اس کے داہنے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ ٹھیک ہے، میں دم کر دیے دیتا ہوں۔ حجاب نے بھووں کو سکیڑ کر اس کی طرف دیکھا تو اجہاد بولا، اپنی آنکھیں بند کر لو حجاب۔ اور پھر اجہاد کے ہونٹوں نے کچھ ورد کرنا شروع کر دیا۔ حجاب کو اپنا خواب یاد آیا۔ اس نے چونک کر آنکھیں کھولی اور غور سے اجہاد کا چہرہ دیکھا۔ اجہاد نے اس کی آنکھوں پر اپنا ہاتھ رکھ کر دوبارہ سے آنکھیں بند کروائی۔ وہ دھیرے دھیرے اپنا ہاتھ حجاب کی پیشانی تک لے گیا۔ وہ انگوٹھے سے اس کا ماتھا اور آنکھیں ملا رہا تھا۔ بہت آہستہ آہستہ سے ساتھ ساتھ وہ کچھ پڑھتا بھی جا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد حجاب کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو گئیں۔ وہ اٹھی اور اپنے کمرے میں جا کر سو گئی۔ صباحت نے ثانیہ کے رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ منگنی کی ساری تیاریاں حجاب نے اپنے ہاتھ میں لے لی۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔ دوستوں، اگر آپ بھی اپنی زندگی کی کوئی سچی کہانی یا سچی گھٹنا ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سٹوری بھی مائی سٹوری بک چینل سے شیئر ہو، تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنی سٹوری وہاں پر ہمیں بتا سکتے ہیں۔